बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। आप लोग पूरी दुनिया में जहाँ भी सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आपको, आपके अहल व याल को शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। उसके बाद आज बात करेंगे कि स्कॉर्पियंस के लिए जुलाई 2024 जो है वो कैसा रहने वाला है। इसमें सबसे ज़्यादा जो स्कॉर्पियंस हैं काफ़ी अच्छे से सफ़र कर रहे थे, अब कुछ उनके हालात में बेहतरी पिछले माह से शुरू हुई है। उम्मीद ये करता हूँ कि इस टाइम पे वो काफ़ी कुछ चीज़ें बेहतर ज़िंदगी में आने वाली हैं। एक तो ये है कि जो स्कॉर्पियंस बिज़नेस करते थे और फ्लॉप करके बैठे हुए थे, उनको बिज़नेस ऑफर्स आएंगी, जॉब ऑफर्स आएंगी, बिज़नेस ऑफर्स आएंगी और पार्टनरशिप बिज़नेस की ऑफर्स आएंगी, शादी के रिश्ते भी आ सकते हैं। ये टाइम इनके लिए हाई होगा जब इनको रिश्ते भी मतवक्के हैं, लड़का हो या लड़की हो, किसी भी उस पर ये फुल फिट बैठता है। उसके बाद बच्चों के साथ थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट आ सकते हैं, प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अपने बच्चों के साथ मामलात को बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद अगर मैरिज लाइफ की बात करें तो मैरिज लाइफ की ट्यूनिंग बेटर रहने वाली है। आ, लोगों से जुड़ा काम, जैसे लोगों के लिए किया गया काम या ऐसे शोबों में जहां आपके लोग जो है वो, आप लोगों से जुड़ा कोई काम कर रहे हैं तो उसमें इम्प्रूवमेंट आएगी। हाँ, तारीख के हिसाब से 1 और 2 तारीख जो है वो डिसीजन पेंडिंग रखने का टाइम है, इसमें अपने कोई भी फैसले ना लीजिएगा। 27 से 31 जो है हेल्थ के लिए केयरफुल टाइम है। इलीगल कोई काम करने से बचिएगा, दुश्मनों का सामना मत करिएगा। 27 से 31 तक कोशिश कीजिएगा कि दुश्मनों से अलर्ट रहें और इलीगल वर्क में ना जाएं, क्योंकि इन तारीखों पे आपके साथ कोई लीगल मैटर बन सकते हैं, वो दुश्मनी और लड़ाई झगड़ा या किसी भी सूरत में। तो 27 से 31 वैसे ही अपनी जो भी इबादत है, आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन हैं, जो भी हैं, आप अपने मज़हब के हिसाब से आप अपनी कोई किनारा कशी इख्तियार करें। इसी तरीके से 2 जुलाई तक, 1 और 2 को कोशिश करें कोई डॉक्यूमेंट जो है वो साइन ना करें इस टाइम में। इस तरीके से क्योंकि कोई गलत आपने बगैर पढ़े डॉक्यूमेंट साइन किया तो उसकी प्राइस पे करनी पड़ सकती है। एक्सपेंसिव टाइम होगा, खर्चे बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, स्ट्रेसफुल रहेंगे ये 2 दिन। 3 से 7 जो है वो अपने आप पे गौर करने का टाइम है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का टाइम है, अपने आप को सोचने का टाइम है कि कहाँ गलत थे, अब वो गलती ना दोहराना। इस तरह से सोचना है कि अब मैं ये गलती नहीं दोहराऊंगा। अपने आप को जो बातें आपको बाज़-औक़ात, मैं इसमें थोड़ा सा आप लोगों को गाइड कर दूं, होता यह है कि आप हम सब जो है जब सदमात या किसी ट्रॉमा से गुजरते हैं ना, तो उस वक्त फिर इन ट्रॉमास के नतीजे में पॉसिबली हमारी जो साइकोलॉजिकल हेल्थ है वो डिस्टर्ब हो जाती है। अब वो जब डिस्टर्ब होती है तो हमारे जो मेमोरी कनेक्शंस हैं वो भी डिस्टर्ब होते हैं। तो बेसिकली हम जब कोई भी गलती बार बार कर रहे होते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि हमारी साइकोलॉजिकल हेल्थ ठीक नहीं है। तो हमें ये चाहिए कि हम लिख लिया करें डिसीजंस को, फैसलों को, सबक को, नुकसानात को, चीज़ों को लिख लिया करें, ताकि उनको देख के अपने आप को कमांड जारी कर सकें। अगर दिमाग काम नहीं भी कर रहा तो अपना एक पेज बना लें, एक पेजर, जिस पे अपनी ज़िंदगी की लर्निंग या फैसले लिखें, ताकि जब भी कोई काम शुरू करने लगें या दोबारा कोई उस तरह के मैटर में इन्वॉल्व होने लगे तो वो पेज पढ़ लें, उसमें आपने अपने लिए खुद ही नकल का सामान किया होगा। और मैं समझता हूँ आपको बहुत मज़ा आएगा अगर आपने इस एटीट्यूड को अडॉप्ट कर लिया और इस तरीके से किया, क्योंकि मोस्टली होता ही है कि मेमोरी कनेक्शंस डिस्टर्ब होते हैं, प्लानिटरी इम्पैक्ट कुछ आ रहे होते हैं और हमें समझ ही नहीं आ रही होती कि हम बार बार एक ही गलती या बार बार एक ही गलती कैसे कर सकते हैं। 17 से 19 तारीख घर पे पुरसकून रहेंगे, वालदा के साथ अच्छा गुजारने का टाइम मिलेगा। ओवरऑल बहुत ज़बरदस्त दिन होगा, टाइम होगा। 22 से 26 तारीख जो है स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट है। कोई टेस्ट बुक करना चाहते हैं अपना करें, कोई मुकाबले का इम्तिहान देना चाहते हैं तो इसी डेट को दें।
یا کوئی ایسا کورس یا جس کا کورس جیسے ڈرائیونگ ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کے یو کے یورپ وغیرہ میں یا دوسرے، وہ بھی اسٹوڈنٹس بھی اسی زمرے میں آئیں گے، وہ بھی کر سکتے ہیں، تھیوری ٹیسٹ اپنا پاس کریں۔ شیئر مارکیٹ میں کام کرنے کے لیے اچھا ٹائم ہوگا، لیکن اسٹوڈنٹ کو تھوڑا سا ورک ہارڈ کرنا پڑ سکتا ہے۔ 6 سے 22 6 اور 22 تاریخ جو ہے، 6 سے 22 نہیں سوری 6 اور 22 تاریخ لوڈ ونس کے لیے اچھا ہے۔ اسی طریقے سے جاب کے حساب سے امید یہی ہے کہ جتنا عرصہ ہو گیا آپ لوگوں کو جاب لیس میں، تو آپ کو جاب ملنے والی ہے، اور کوشش کریں کہ میکسیمم اپنی پرانی جو مایوسیاں ان کو سائڈ پہ کر لیں۔ بڑی امید ہے کہ اب آپ لوگوں کے لیے اچھی چیزیں ہوں گی۔ اس میں 2 باتیں یاد رکھ لیا کریں، اپنی جو اول وقت کی نماز، استغفار کی کثرت، خوشبو کا بے دریغ استعمال، اور اسی طریقے سے جو 2 نفل بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کو اصال ثواب کر دیا کریں، کبھی فنانشل ایشو نہیں آئیں گے۔ اب اسی طریقے سے جو ہمارے فیلوز ہیں، ہندو فیلوز یا کوئی کرسچن دیکھ رہے ہیں یا جیوش، ان کے لیے یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے خوشبو کا ایکسیسو یوز کر سکتے ہیں، صفائی کا خیال رکھیں، اپنے جو باڈی ہے وہ نیٹ اینڈ کلین رکھیں، سالٹ باتھ لیں، خوشبو کا بے دریغ استعمال کریں، اور جو بھی آپ لوگوں کی پرے ہے اس کو پریورٹی پہ کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو خدا سے پناہ مانگیں، گناہوں سے نفرت کریں، خدا کی پناہ مانگیں۔ بس آپ لوگوں کے لیے یہ ریمیڈی آپ لوگوں کے لیے رزق میں بہتری اور برکت کے اسباب پیدا کرے گی۔ شادی کے رشتے آ سکتے ہیں جو اسکارپینز ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا شادی کے رشتے ڈھونڈ رہے تھے۔ اسی طریقے سے پرندوں کو اس مہینے صدقہ بنے گا پرندوں کو ڈالنا، اور زیادہ سے زیادہ شکر ادا کرنا اپنے المائٹی کا۔ اس کے بعد مسجد یا آپ لوگوں کا جو بھی عبادت کی جگہ ہے اس پہ آپ لوگ جا کے میکسیمم اس میں چکر ضرور لگایا کریں۔ آپ لوگ جو ہے وہ مسجد میں، مندر، جو بھی آپ لوگوں کی پلیسز ہیں، ورشپ پلیسز، ادھر جائیں، بو ڈاؤن کریں فور ہیڈ کو، اور اسی طریقے سے کتوں کو کھانا کھلائیں نیو مون پہ، وہ بھی آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ تو یہ اوورال اسکارپینس کے لیے مہینہ جو ہے جولائی کا تھا۔ ساتھ ہی ایک اناؤنسمنٹ ہے کہ ہم بہت جلد ایپ لانچ کر رہے ہیں، اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس ایپ میں جو ہے ہم جتنے بھی آپ لوگوں کے ڈیلی روٹین کے ایشوز ہیں جو ہم کر سکتے ہیں ہیلپ آؤٹ، جیسے آپ لوگوں کے ٹریٹمنٹس ہیں جو ہانٹیڈ کیس چل رہے ہوتے ہیں، آٹسٹک بچے، شادیوں کے کپل، شادیوں کے میچ، اسی طریقے سے ہم اوورسیز ایونٹ آرگنائز کرنے جا رہے ہیں۔ وہ سب سے گزارش ہے جتنے بھی ایونٹ مینیجرز ہیں یا شادی سے دفتروں سے جڑے لوگ ہیں وہ شامل ہوں۔ اس میں ہم ایک ہی دن میں میکسیمم لوگوں کو یا تو جوڑا بنا دیں گے یا ان کو کم از کم ٹائم بتا دیں گے کہ کب آپ کی شادی ایکسپیکٹ ہے اور کیا رکاوٹیں ان کی ریمیڈیز دے دیں گے۔ تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی میں ایک بہت بڑی کوئکسٹ رزلٹ اورینٹیڈ قسم کی جو ہے اپروچ پرویل کرے گی۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر ضرور کر دیا کریں تاکہ تھوڑی سی انکریجمنٹ بنے اور ہم اس پہ مزید جو جیسے کہتے ہیں ایکٹیولی ٹائم دے سکیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔